डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू की 90 मिनट की मुलाकात, क्या बात हुई, ये सब हम आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा नाजरीन, ISPR जो उन्होंने एक अल जज़ीरा को इंटरव्यू दिया है, उसमें उन्होंने क्या कहा ये भी हम आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा PTI की हिकमत अमली वो भी हम आपके सामने रखते हैं। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाजरीन, सबसे पहले डोनाल्ड ट्रंप जो हैं उनकी मुलाकात हुई है नेतन्याहू के साथ। 90 मिनट की मुलाकात हुई है, मगर नाजरीन बेनतीजा नायब सदर जो हैं वो भी मौजूद थे इस मौका पर। 90 मिनट, 2 रोज़ में 90 मिनट मुलाकात हुई, गुफ्तगू रही, मगर किसी नतीजे पर नहीं पहुँचे। फ़लस्तीन के जो हालात हैं वो नाज़रीन रोज़ाना की बेस पर रोज़ाना जो है वहाँ अमवात का सिलसिला और नस्ल कुशी का सिलसिला जारी है। और ये मुलाकात बेनतीजा, जबकि ये उम्मीदें की जा सकती थी कि यहाँ कोई ना कोई ऐसा ब्रेक थ्रू या वो जिस तरह मुलाकात हुई है तो दोनों जो है नेतन्याहू और डोनाल्ड ट्रंप कोई ना कोई बाहर आकर इस पर बात बताएंगे या कोई जंग बंदी के हवाले से कोई बात करेंगे, मगर कोई उम्मीद ताहाल नहीं बंधी जा सकती कि जल्द अज जल्द कोई मामलात तय पा जाएंगे। क्योंकि नाजरीन अब दोहा में जो है वो देखें क्या मुज़ाकरात होते हैं, क्या तय पाता है। ये मसला असल में डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू का अगर मामला तो कोई तय पा जाते और कोई वो अलामिया बाहर निकल के जारी करते तो फिर वो मुज़ाकरात आइंदा जो है वो पता चल जाता कि हाँ भाई इस डगर पर या ये नतीजा होगा, ये मामलात। तो यहाँ दोनों की खामोशी जो है वो समझ से बालातर है कि क्यों नहीं उन्होंने कोई अलामिया और क्यों नहीं कुछ बताया। तो ये आइंदा 24 घंटे में या 1-2 रोज़ में पता चल जाएगा कि क्या सूरत हाल है। तो नाजरीन, जो गाज़ा है उसमें जुल्म और बर्बरियत का सिलसिला ताहाल जारी है। दुआ गो रहे कि अल्लाह उनके लिए आसानियाँ जल्द अज जल्द करे। उसके अलावा नाजरीन आ जाते हैं कि ISPR जो है उन्होंने एक अल जज़ीरा को इंटरव्यू के दौरान कहा है कि पाकिस्तान एक ज़िम्मेदार एटमी पावर है और डिक्लेयर्ड एटमी पावर है और इसे कोई भी जो है वो निशाना नहीं बना सकता और ये महफूज हाथों में है और एक ज़िम्मेदार कौम के महफूज हाथों में है। और उन्होंने ये भी कहा नाज़रीन के दहशतगर्दी जो बलूचिस्तान में हो रही है वो जो है वो फितनातुल हिंदुस्तान यानी हिंदुस्तान की जानिब से वो हो रही है। इसी वजह से जो दहशतगर्द वहाँ हिंदुस्तान से मुलव्वस हैं उनको हम फितनातुल हिंदुस्तान कहते हैं। और जो हिंदुस्तान है उन्होंने बताया कि वो एक पॉलिसी के तौर पर ये दहशतगर्दी को लेकर चलता है और उसके जो मज़मूम इरादे हैं बलूचिस्तान के लिए वो उनके कभी भी पूरे नहीं होंगे। और हमारी जो अफवाज है नाजरीन वो हमें भी यही उम्मीद है कि जल्द अज जल्द इन फितनों को ख़त्म करेगी और अमन इंशाल्लाह जल्द होगा। तो ये हमारे ISPR ने ये भी बताया कि ये कुछ तरक्की पजीर जो ममालिक होते हैं उसमें जो है वो कुछ मामलात जो एहसास महरूमी के हैं और जो मुआशी हालात इन वजूहात की बिना पर जो है वो इस्तेमाल में लोगों को किया जाता है। और ये उन्होंने जो वजूहात भी बताते हुए कहा कि इन्हीं वजूहात की बिना पर लोग जो हैं वो इस्तेमाल हो जाते हैं।
اور کلیئر انہوں نے بتایا کہ یہ سب اس میں جو بلوچستان میں ہے وہ ہندوستان شامل ہے اور اس فتنے کو ہم جلد از جلد ختم کر کے دم لیں گے۔ تو یہ تھا ناظرین۔ اس کے علاوہ ناظرین آ جاتے ہیں پی ٹی آئی کی جانب۔ تو پی ٹی آئی کا جو گزشتہ روز ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ عمران خان کے بیٹے جو ہیں وہ بھی آ رہے ہیں۔ تو ناظرین عمران خان کے جو بیٹے ہیں انہوں نے بقول علیمہ خان جو ہیں انہوں نے بتایا تھا گزشتہ روز کہ انہوں نے عمران خان سے اجازت نہیں لی بلکہ عمران خان کو میسج بھیجا ہے کہ ہم آ رہے ہیں، ہم کوشش کریں گے۔ تو اس پر سلیمان اکرم راجہ کو جب پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ ان کا حق بنتا ہے، کیونکہ ذوالفقار علی بھٹو جو ہیں ان کے لیے بے نظیر بھٹو نے احتجاجی تحریک چلائی تھی، اس نے کوشش کی تھی، تو بیٹوں کا بھی حق بنتا ہے اور وہ اس کے لیے احتجاج اور کوشش کر سکتے ہیں، یہ ان کا رائٹ ہے اور ان کا حق ہے۔ تو یہ سلیمان اکرم راجہ نے کہا۔ تو ناظرین اب آنے والے وقتوں میں یہ پتہ چلے گا کہ وہ دونوں بیٹے جو ہیں وہ کس طرح پاکستان آتے ہیں اور پاکستان کی حکومت کا کیا رد عمل ہوتا ہے اور کیا طریقہ کار اختیار کیا جاتا ہے۔ تو یہ آنے والے وقت میں ہمیں سب علم ہو جائے گا۔ اور اس کے علاوہ ناظرین علی امین گنڈا پور جو ہیں انہوں نے بھی یوٹیوبر کے چند سوالاتوں کے جواب دیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہماری جلد جو ہے تحریک سمجھ لیں کہ ہماری جاری ہے اور جلد آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہم جو ہے ایک بڑی تحریک کی جانب گامزن ہیں، اور ہم کوئی اسٹریٹجی، ہم کوئی طریقہ کار جو ہے وہ ہم آپ کو نہیں بتائیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس بتانے کے ساتھ ہی جو حکومت ہے وہ ایکٹیو ہو جاتی ہے، ہمارے لوگوں کو گرفتار کرنا شروع کر دیتی ہے۔ تو اس وجہ سے ہم جو ہے وہ اپنی اسٹریٹجی جو ہے وہ ہم نہیں بتائیں گے۔ تو یہ علی امین گنڈا پور کی جانب سے بتایا گیا۔ اور ناظرین یہ ہمیں آئندہ جو ہے چند دنوں میں اسٹریٹجی جو ہے پی ٹی آئی کی نظر آ جائے گی کہ کیا لائحہ عمل اختیار کیا جاتا ہے۔ تو ناظرین یہ تھی چند تازہ ترین خبریں جو آپ کے سامنے ہم نے رکھی۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر معمور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔